हैदराबाद की लकड़ी का पुल फ्लाईओवर पर एक शख्स की बाइक चलाते हुए मुबैना तौर पर शराबनोशी करने की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। इतवार की रात पेश आने वाले इस वाकये की वीडियो एक दूसरे मोटरसाइकिल सवार ने अपने मोबाइल फोन से रिकॉर्ड की। वीडियो में देखा जा सकता है कि मज़कूरा शख्स एक हाथ से बाइक चला रहा है जबकि दूसरे हाथ में बोतल पकड़कर मुसलसल उससे शराब पीता जा रहा है। वीडियो में ये भी नजर आता है कि वो ट्रैफिक के दरमियान निहायत लापरवाही से बाइक चलाते हुए बोतल से घूंट लेता रहा, जिससे न सिर्फ उसकी बल्कि दीगर सड़क इस्तेमाल करने वालों की जान को भी खतरा है। वाकया मंजर-ए-आम पर आने के बाद वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और सारिफीन ने सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। पुलिस ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि उन्हें इस वाकये की इत्तला सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो होने के बाद मिली। चूंकि अब तक कोई बाज़ाब्ता शिकायत मौसूल नहीं हुई, इसलिए कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया गया, ताहम मामले की जांच की जा रही है। तेलंगाना टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि टीजी टेट साल 2026 के नताइज पीर को जारी कर दिए गए। महकमे तालीम के डायरेक्टर नवीन निकोलस ने दोपहर 2:30 बजे नताइज का ऐलान किया। इस साल मजमूई तौर पर 43.94% उम्मीदवार कामयाब करार पाए। रियासत भर से इस इम्तिहान के लिए 1,53,752 उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें जमा करवाई, जिनमें से 1,15,028 उम्मीदवार इम्तिहान में शरीक हुए। उनमें 23,623 सर्विस असातिदा और 91,405 दीगर उम्मीदवार शामिल थे। नताइज के मुताबिक 50,544 उम्मीदवार कामयाब हुए, जो इम्तिहान में शरीक होने वालों का 43.94% है। उम्मीदवार अपने नताइज सरकारी वेबसाइट www.tgtet.aptonline.in पर देख सकते हैं। तेलंगाना के कोदाड़ हैदराबाद कौमी शाहरा पर इतवार की रात नामालूम अफराद ने एक ठहरी हुई लॉरी से तकरीबन 350 लीटर डीजल चोरी कर लिया, जबकि ड्राइवर गाड़ी के अंदर सो रहा था। ये वारदात कौमी शाहरा पर वाक़े दुर्गा होटल के करीब पेश आई, जहां लॉरी रात के वक्त खड़ी की गई थी। लॉरी ड्राइवर के मुताबिक चोरों ने लोहे की सलाखों की मदद से डीजल टैंक तोड़कर ईंधन निकाल लिया और मुबैना तौर पर उसे AP30A1377 रजिस्ट्रेशन नंबर वाली एक कार में मुंतकिल करके फरार हो गए। वाक़े के बाद ड्राइवर ने चिटियाल पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई, जिस पर पुलिस ने BNS की दफा 303 के तहत चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की तलाश और वाक़े की मजीद तहकीकात शुरू कर दी। हैदराबाद में इतवार को एक खातून मुसाफिर ने मुबैना तौर पर रैपिडो राइडर को किराया अदा करने से इनकार कर दिया और रकम का मुतालबा करने पर उसके खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज कराने की भी धमकी दी। राइडर के मुताबिक खातून ने 100 रुपए किराया अदा करने के बजाय उसके साथ बदजुबानी की, जिसके बाद उसने पूरे वाक़े की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। वीडियो में राइडर को ये कहते हुए सुना जा सकता है, ये खातून 100 रुपए किराया देने से इनकार कर रही है और जब मैं किराया मांग रहा हूँ तो ये मुझसे हिंदी में बदजुबानी कर रही है। राइडर ने खातून से पूछा कि वो इसके साथ बदतमीजी क्यों कर रही है। इस दौरान खातून मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हुए वहां से जाने लगी तो राइडर उसके पीछे चलते हुए बोला, आप जहां तक जाएंगी मैं आपको नहीं छोड़ूंगा जब तक आप किराया अदा नहीं करती। बददा राइडर ने खातून से कहा कि वो इस मामले को हल करने के लिए पुलिस स्टेशन चले, जिस पर खातून ने मुबैना तौर पर उसे हरासानी के झूठे मुकदमे में फंसाने की भी धमकी दी। फिलहाल इस वाक़े के हवाले से पुलिस की जानिब से कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया, जबकि सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद मामला बहस का मौजू बन गया है। तेलंगाना में जुलाई के दूसरे हफ्ते के दौरान एक बार फिर दर्ज हरारत में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक रियासत के मुख्तलिफ अजला में दर्ज हरारत मामूल से 3.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक ज्यादा रिकॉर्ड किया गया है, जिसके बाइस गर्मी की शिद्दत में वादे इजाफा महसूस किया जा रहा है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि आइंदा 2 दिनों के दौरान दर्ज हरारत में मजीद इजाफा होने का इम्कान है, जिससे कई इलाकों में शदीद गर्मी की लहर बरकरार रह सकती है। हुकाम ने शहरियों को मशवरा दिया है कि दोपहर के औकात में गैर जरूरी तौर पर बाहर न निकले, ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं और बुजुर्गों, बच्चों और बीमार अफराद का खुसूसी ख्याल रखें ताकि गर्मी से मुतालिक मसाइल से महफूज रहा जा सके। तेलंगाना में फहरिस्त राय दहिंदगान पर खुसूसी नजरसानी मुहिम यानी कि SIR के अमल की सुस्त रफ्तारी को देखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से फॉर्म्स के अदखाल की तारीख में तौसी का इम्कान है। स्टेट इलेक्टोरल ऑफिस के जराये के मुताबिक चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर सुदर्शन रेड्डी ने तेलंगाना में जारी मुहिम की तफसीलात पर मबनी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को रवाना की और इन्यूमरेशन फॉर्म्स के अदखाल की तारीख में तौसी की सिफारिश की है। उन्होंने BLOs की कारकर्दगी और आवाम की जानिब से फॉर्म्स के अदखाल की तफसीलात रवाना करते हुए 24 जुलाई की मोहलत में तौसी की सिफारिश की है। बताया जाता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया सुदर्शन रेड्डी की रिपोर्ट
رپورٹ کی بنیاد پر جلد ہی تاریخ میں توسیع کا فیصلہ کرے گی۔ امید کی جا رہی ہے کہ الیکشن کمیشن ایک ہفتے کی توسیع دے سکتا ہے۔ سدرشن ریڈی نے وعدے کر دیا ہے کہ تاریخ میں توسیع کا معاملہ الیکشن کمیشن کے ہاتھ میں ہے۔ حیدرآباد کے بیشتر علاقوں میں عوام کو فارمز حاصل نہ ہونے کی شکایت بھی ملی ہے۔ شہر حیدرآباد میں تعینات اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس پی چندرشیکھر کی اہلیہ 48 سالہ ہیمالتا نے اتوار کو الوال میں واقع اپنی رہائش گاہ پر مشتبہ حالت میں مردہ پائی گئی۔ پولیس کے مطابق اے سی پی پی چندرشیکھر اپنی اہلیہ ہیمالتا کے ساتھ ورینداون کالونی الوال میں رہائش پذیر تھے۔ اتوار کی شام ہیمالتا کی نعش مبینہ طور پر گھر کے اندر چھت کے پنکھے سے لٹکی ہوئی پائی گئی۔ اطلاع ملتے ہی الوال پولیس موقع پر پہنچی اور ابتدائی معائنہ کیا۔ جائے حادثے سے سائنسی شواہد اکٹھا کرنے کے لیے کلوز ٹیم کو بھی طلب کیا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی۔ تفتیش کے دوران خاندانی معاملات، صحت سے متعلق مسائل اور دیگر تمام ممکنہ پہلوؤں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے گاندھی اسپتال کے مداخانہ منتقل کر دیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ چندرشیکھر چاوینا ڈویژن کے اے سی پی ہیں۔ مہاراشٹر کے وزیر نتیش رانی نے بالی ووڈ اداکار عامر خان کی تیسری شادی سے متعلق متنازع بیان دیتے ہوئے اسے لو جہاد کی مثال قرار دیا۔ شیرڈی میں اتوار کو میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نتیش رانی نے کہا کہ ہندو سماج کو ایسے اداکاروں کی حمایت کرنے سے پہلے سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ لو جہاد کو فروغ دینے والے کون ہیں؟ کیا عامر خان ان میں شامل نہیں ہیں؟ ہندو سماج کو یہ جائزہ لینا چاہیے کہ ایسے اداکاروں کی فلمیں دیکھنی چاہیے یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب معروف شخصیات اپنی نجی زندگی میں ایسے فیصلے کرتے ہیں تو ہندو سماج کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ یہ میری ذاتی رائے ہے۔ لو جہاد کا برانڈ ایمبیسڈر کون ہے؟ کیا عامر خان ایسے شخص نہیں بن رہے ہیں؟ جو ہندو نوجوان ان کی فلمیں دیکھتے ہیں انہیں ایسے اداکاروں کو بڑا مقام دینے سے پہلے سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب اس بات پر بحث زور پکڑ رہی ہے کہ آیا عامر خان کی تیسری شادی کو لو جہاد کے نقطہ نظر سے دیکھا جانا چاہیے یا نہیں۔ ان کے مطابق ہندو سماج کو یہ بھی غور کرنا چاہیے کہ ایسے افراد کی فلمیں دیکھنی چاہیے یا نہیں۔ واضح ہے کہ لو جہاد ایک متنازع اصطلاح ہے جسے بعض دائیں بازو کی تنظیمیں اس دعوے کے لیے استعمال کرتی ہے کہ مسلمان مرد دیگر مذاہب کی خواتین کو محبت کے ذریعے شادی پر آمادہ کر کے اسلام قبول کروانے کی سازش کرتے ہیں۔ حیدرآباد کے عنبرپیٹ اسمبلی حلقے میں خصوصی ووٹر لسٹ نظر ثانی یعنی کہ ایس آئی آر مہم کے دوران فرائض کی انجام دہی میں لاپرواہی برتنے پر 2 BLOs کو حکام نے شوکاز نوٹس جاری کیے ہیں۔ عنبرپیٹ سرکل کے تحت برکت پورہ وارڈ آفس میں خدمات انجام دینے والی عثمانیہ یونیورسٹی کی جونیئر اسسٹنٹ کرشنا وینی پولنگ بوتھ نمبر 222 کی BLO ہے، جبکہ اسی یونیورسٹی سے وابستہ یلما پولنگ بوتھ نمبر 227 پر BLO کے طور پر فرائض انجام دے رہی ہے۔ حکام کے مطابق دونوں ملازمین نے انیومریشن فارم تقسیم کرنے اور وصول کرنے میں غفلت برتی، جس پر انہیں شوکاز نوٹس جاری کیے گئے۔ عنبرپیٹ سرکل کے DMC ماروتی دیواکر نے بتایا کہ عنبرپیٹ اسمبلی حلقے میں اب تک 10% بھی SIR کا کام مکمل نہیں ہو سکا، جو کہ ایک باعث تشویش ہے۔ سبرآباد کمشنریٹ سے تعلق رکھنے والے ایک سب انسپکٹر کے خلاف اپنی 6 سالہ پوتی کو سڑک پر کار چلانے کی اجازت دینے کے الزام میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق سبرآباد کمشنریٹ میں تعینات سب انسپکٹر پجاری تروپتی نے اپنی پوتی کو نارسنگی پولیس اسٹیشن کی حدود میں واقع روڈ پر گاڑی چلانے دی۔ اس دوران سڑک پر سفر کرنے والے دیگر گاڑی سواروں نے صورتحال کو دیکھ کر گاڑی کو روکا۔ عینی شاہدین کے مطابق جب گاڑی کو روکا گیا تو سب انسپکٹر نے یہ کہہ کر وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ گاڑی آٹومیٹک تھی، اس لیے انہوں نے بچی کو اسے چلانے کی اجازت دی۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد عوامی سطح پر شدید رد عمل سامنے آیا اور کم عمر بچی کو مصروف سڑک پر گاڑی چلانے دینے کے عمل کو غیر ذمہ دارانہ اور خطرناک قرار دیا۔ واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے نارسنگی پولیس نے سب انسپکٹر پجاری تروپتی کے خلاف متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ معاملے کی مزید تحقیقات جاری ہے اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔